काशिफा क्या कर रही हैं आप? या सिर्फ बस ऐसे ही कलाम का मुताला कर रही थी। आपको मौका मिला था कि आप चर्च में हमें परसों 2 आर्टिकल्स मिले थे अज़दवाजी ज़िंदगी के हवाले से, उसे पढ़ने का मौका? बिल्कुल मिला था यासिफ, और मुझे बड़ी बरकत मिली उस आर्टिकल को पढ़ के, मुझे बड़ा अच्छा लगा। काशिफा, मैंने भी उन आर्टिकल को पढ़ा था और मुझे भी खुदावंद ने बड़ी बरकत दी, और खुदावंद ने मुझ पर इस बात को दोबारा जो है वो ज़ाहिर किया है कि वाकई अज़दवाजी ज़िंदगी में, जो कि मसीह अज़दवाजी ज़िंदगी है, उसमें मोहब्बत और खलूस और प्यार और वफ़ादारी जो है वो कितनी अहम और ज़रूरी है, जो कि खुदावंद की ही बख्शी हुई है। और उसको मनाने के लिए, उसको सेलिब्रेट करने के लिए मैं आपके लिए एक सरप्राइज़ लाया हूँ, और ये सरप्राइज़ ये है कि हम मिलकर इसको सरप्राइज़ को सेलिब्रेट करेंगे और केक काटेंगे। इस केक को काटने का काशिफा दो मकसद हैं। एक तो ये कि मैं चाह रहा था कि जो अहद हमने आज से चंद साल पहले चर्च में एक दूसरे के साथ किए थे, उन अहदों को हम फिर से जो है वो दोहराएं और अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी, जो मसीही अज़दवाजी ज़िंदगी है, उसमें और मजबूत हों, एक दूसरे को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करें, एक दूसरे के साथ हमेशा वफादार रहें। इसको आज हम सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। ज़रूर। और यासिफ, मुझे भी उस आर्टिकल से बहुत बरकत मिली और बड़ा अच्छा लगा था, लेकिन एक चीज़ को पढ़ के मुझे थोड़ा अफसोस हुआ, ये देखकर कि आप देखिए मसीही खानदानों में भी तलाक और अलहदगी की लहर दौड़ पड़ी है, जबकि मसीही अज़दवाजी ज़िंदगी जो है वो तो खुदावंद यीशु मसीह के उस अहद की तस्वीर को पेश करती है जो उसने अपनी कलीसिया से, जो कि उसकी दुल्हन है, किया, जिसका हवाला भी हमें मिलता है, जो कि अभी मैं वही पढ़ रही थी, यिर्मयाह 31 बाब और उसकी 3री आयत में, और ये हवाला मैं आपके साथ ज़रूर पढ़ना चाहूंगी। यिर्मयाह 31 बाब और उसकी 3री आयत। खुदावंद कदीम से मुझ पर जाहिर हुआ और कहा कि मैंने तुझसे अब्दी मोहब्बत रखी, इसीलिए मैंने अपनी शफकत तुझ पर बढ़ाई। काशिफा, जैसे खुदावंद का कलाम कहता है कि मैंने तुझसे अब्दी मोहब्बत रखी, और वाकई खुदावंद जो है वो अपनी कलीसिया से अब्दी मोहब्बत रखता है, और खुदावंद की और खुदावंद की कलीसिया की ये तस्वीर जो है वो बहुत सारे अज़दवाजी ज़िंदगी में जो मसीहों को मसाइल पेश आते हैं उनसे मुकाबला करने में मदद दे सकती है। और साथ ही हम देखते हैं काशिफा के जो शादी का बंधन है या अज़दवाजी ज़िंदगी में खुदावंद जो इकट्ठा करता है, ये बंधन जो है बहुत ही खूबसूरत और पाकीज़ा बंधन है, और हम देखते हैं कि ये बहुत ही नाजुक और खूबसूरत रिश्ता है जो खुदावंद ने इस रूह ज़मीन पर मर्द और औरत के दरमियान में कायम किया है। लेकिन कई दफ़ा अफसोस से ये कहना पड़ता है कि हम अपने उस रिश्ते को उस तरह नहीं निभाते। अब हम देखते हैं कि कई दफ़ा आज देखिए आप, तो चर्च में जो अहद भी जो बांधे जाते हैं वो बड़े ही खोखले लफ्ज़ या इस तरह बांधे जाते हैं कि जैसे उनका कोई मकसद हमारी ज़िंदगी में नहीं है, ना उनकी कोई अहमियत जो है हमारी ज़िंदगी में है। हमें ऐसे लगता है कि जैसे सिर्फ फ़र्ज़ को जो है वो पूरा किया जा रहा है या एक रस्म को जो है वो चर्च में पूरा किया जा रहा है, बल्कि उसके बरक्स अगर हम देखें तो कलाम मुक़द्दस में पता चलता है कि मसीह ख़ानदानों के लिए खुदा जो है वो बड़ी ऊंची तवक्को जो है वो रखता है। और यासिफ, आपकी इस बात को ही सेकंड करते हुए और उसको बढ़ाते हुए मैं ये कहूँगी कि कभी सोचते नहीं हैं कि मोहब्बत की शादी या अपनी मर्जी से की हुई शादी के अंदर ऐसा वक्त भी आ सकता है किसी की जिंदगी में कि वो उस मोहब्बत को कायम रखने के लिए जिद्दोजहद कर रहे होते हैं, और उन्हें मुश्किलात का सामना होता है उस शख्स को कि जिसको कभी हमने खुद अपने लिए चुना था। और देखें कि आज दुनिया का जो आम एक हम देखते हैं कि तस्वुर है अज़दवाजी ज़िंदगी के मुतालिक, वो यही है कि अगर आपकी शादी में कोई प्रॉब्लम आ रही है, मुश्किलात का सामना है, तो फिर वो अलहदा हो जाने को फौकियत देते हैं। और काशिफा, आज साथ हम ये देखते हैं कि मसीही जो हैं वो भी अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में इस तरह के बहुत सवाल करते हैं जो कि तलाक से मुतल्लिक हैं या अलहदगी से मुतल्लिक हैं या दूसरी शादी से मुतल्लिक हैं। जैसे ये मुनासिब होगा कि मैं अपने खावन से तलाक ले लूं क्योंकि मुझे उसके साथ रहने में मुश्किल हो रही है या मैं उसको समझ नहीं पा रही, इस तरह के सवाल। और फिर हम एक और सवाल देखते हैं कि क्या मेरे लिए तलाक लेना मुनासिब होगा, या फिर इस तरह के सवाल कि अगर मैं तलाकशुदा हूं तो मैं कितनी देर बाद दोबारा शादी कर सकता हूं, या तलाक के बाद में शादी कर भी सकता हूं या नहीं। मैं समझता हूं कि इन सवालों से बेहतर अच्छा मुनासिब सवाल ये होगा कि आप अपने आप से ये सवाल करें कि मैं अपनी ज़िंदगी में क्या ऐसी तब्दीली पैदा कर सकता हूँ, मैं अपनी सोच में क्या ऐसी तब्दीली पैदा कर सकता हूँ, मैं अपने रवैये में क्या ऐसी तब्दीली पैदा कर सकता हूँ कि तलाक तक या अलहदगी की नौबत ही ना आए। बिल्कुल। और यासिफ, इसी बात पर मैं एक हवाला आपके साथ पढ़ना चाहूँगी जो कि यूहन्ना की अंजील उसके 15वें बाब की 13वीं आयत है, और यहाँ पर खुदावंद के कलाम में लिखा है, इससे ज्यादा मोहब्बत कोई शख्स नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे।
یا صرف خدا نہ کرے کہ کبھی کسی کی زندگی میں ایسا موقع آئے یا وقت آئے کہ وہ اپنے جیون ساتھی کے لیے یا اپنے کسی ساتھی کے لیے اسے جان دینی پڑے، مگر میں سمجھتی ہوں کہ ازدواجی زندگی میں بہت بار ایسے موقع آتے ہیں کہ جب آپ کو قربانی دینی پڑتی ہے، اور ایسے موقع جو ہیں وہ آپ کی زندگی میں اکثر آتے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنی کلیسیا کے لیے اپنی جان دی اور اس قربانی کو دیا، مگر افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ آج مسیحی جو ہیں وہ ان باتوں کو نہیں سمجھتے، اور وہ قربانی دینے کی جب بات آتی ہے تو وہ علیحدگی کو جو ہے یا طلاق لینے کو جو ہے وہ فوقیت دیتے ہیں۔ تو کاشفہ آپ کیا سوچتی ہیں کہ ہمیں ازدواجی زندگی میں، خاص طور پر جب ہم مسیحی ازدواجی زندگی کی بات کرتے ہیں، تو کس طرح کی قربانیوں کا ذکر کر رہے ہیں، یا کیسی قربانی دینی جو ہے وہ پڑتی ہیں؟ الیاصف، یہ قربانیاں چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی ہم دے سکتے ہیں، جس میں آپ سمجھ لیں کہ اپنی غلطی کو تسلیم کرنا، جو کہ بعض اوقات ہم نہیں کرتے، اس کے ساتھ ہی اگر بحث ہو جاتی ہے تو اگر آپ پہلے خاموش ہو جاتے ہیں تو اس سے آپ چھوٹے نہیں ہو جاتے، اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ کئی دفعہ تلخ کلامی ہو جاتی ہے، تو ان باتوں کو اپنے دل میں رکھنے سے بہتر ہے کہ ہم انہیں بھلا دیں، اور بڑی باتوں میں بھی ہو سکتا ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم کوئی بھی حالات ہوں اس دنیا میں ہماری زندگی میں، لیکن ہم ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ وفادار رہیں گے، اور اس کے علاوہ اپنے غصے کے اوپر قابو پانا، میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑی یہ قربانی ہے کہ آپ اگر اپنے غصے پہ قابو پا لیتے ہیں تو حالات جو ہیں وہ آپ کے اس حد تک نہیں خراب ہوتے یا بگڑتے۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اپنے زندگی میں اپنے دل میں کبھی ایسا خیال ہی نہ آنے دیں کہ کبھی آپ یہ سوچیں کہ آپ اپنے ساتھی سے جدا ہو جائیں یا الگ ہو جائیں۔ کاشفہ، یہ آپ نے بہت ہی خوبصورت باتیں ہیں جن کو آپ نے ہمیں ہمارے سامنے رکھا ہے اور ہمیں یاد دلایا ہے۔ یاد رکھیں کہ مسیحی ازدواجی زندگی مسیحی اور کلیسیا کے اس نہ ٹوٹنے والے رشتے کو جو ہے وہ ظاہر کرتی ہے جو اس نے خدا یسوع مسیح نے کلیسیا کے ساتھ باندھا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ازدواجی زندگی میں مشکل حالات ضرور آتے ہیں، پریشانیاں بھی آتی ہیں، کئی دفعہ مالی طور پر پریشانیاں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، لیکن اگر آپ ان سے بھاگ کر علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں، یا اگر آپ ان سے بھاگ کر طلاق کی طرف جو ہے اس کو حل اس میں ڈھونڈتے ہیں، تو یاد رکھیں کہ ایسا کرنے سے ابلیس جو ہے وہ پروان چڑھتا ہے۔ یاد رکھیں کہ ابلیس کا بڑا مقصد یہی ہے کہ جن کو خدا نے اکٹھا کیا ہے وہ ہر ممکن کوشش کرے کہ ان کے رویے میں اور ان کے سوچ میں کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ پرابلم پیدا کرے اور جدائی ڈالے اور دڑانے پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو ہم اپنی زندگی میں ان جیسے قربانیاں اپنے جن کا ذکر کیا کہ اگر ان قربانیوں کو ہم دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، چاہے وہ چھوٹی سے چھوٹی قربانی ہو یا بڑی سے بڑی قربانی ہو، تو ہم اس طرح کرنے سے ایک تو اپنی ازدواجی زندگی میں خوشحال رہتے ہیں، اور پھر سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح کے نام کو جلال دیتے ہیں۔ بالکل۔ تو الیاصف، میں چاہتی ہوں کہ ان خوبصورت باتوں کو جو آج ہم نے کی ہیں اس کا اعادہ کریں۔ ضرور۔ مسیحی ازدواجی زندگی خداوند یسوع مسیح کے اس عہد کو ظاہر کرتی ہے جو اس نے اپنی کلیسیا کے ساتھ کیا۔ خداوند یسوع مسیح اور اس کی کلیسیا کی یہی تصویر ایک مسیحی ازدواجی زندگی میں آنے والی پریشانیوں سے لڑنے میں مدد دے سکتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی کلیسیا کے لیے اپنی جان تک قربان کر دی، مگر بہت سے مسیحی ایسے موقع پر جہاں قربانی درکار ہے علیحدگی کو فوقیت دیتے ہیں۔ محبت میں بہت سی باتوں میں قربانی دینی پڑتی ہے، یعنی اپنی غلطی کو تسلیم کرنا، بحث میں خاموش ہو جانا، دوسروں کو معاف کرنا، ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا وعدہ کرنا، اپنے غصے پر قابو پانا وغیرہ۔ الیاصف، اصل میں میرے پاس بھی آپ کے لیے ایک سرپرائز تھا جو کہ میں نے آپ کو پہلے نہیں بتایا، اور وہ یہ ہے۔ یہ تو بہت خوبصورت ہے اور مجھے لگ رہا ہے کافی مہنگی بھی ہوگی۔ اچھی لگی آپ کو؟ بہت خوبصورت ہے، تھینک یو سو مچ۔ کاشفہ، کیوں نہ اس وقت کو ہم جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں، مناتے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ جو عہد ہم نے آج سے چند سال پہلے چرچ میں کیے تھے آج انہیں پھر دہراتے ہیں۔ ضرور۔ تو میرے خیال اسے سیلیبریٹ کرنے کے لیے کینڈل ضرور جلانی چاہیے ہمیں۔ کاشفہ، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ہر خوشی میں اور ہر غم میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا، آپ سے ہمیشہ محبت کروں گا اور آپ کے ساتھ ہمیشہ وفادار رہوں گا۔ الیاصف، میں بھی آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ ہر خوشی میں اور ہر غم میں آپ کے ساتھ رہوں گی، ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہوں گی اور ہمیشہ آپ سے محبت کروں گی۔ پریز گاڈ۔ آئیے ہم کیک کاٹیں، ہاتھ پکڑو۔ یہ ہماری ایک دفعہ اور سیلیبریشن ہے۔